अस्सलाम वालेकुम। परवेज खटक साहब की जो गूंज है ना जी, वो खत्म नहीं हो रही। तकरीबन वो अनाउंसमेंट की है 35-40-45% जो है ना, जो लोग हैं उनके साथ हैं। 56 के कुछ उन्होंने ऐलान किया था। अच्छा, कुछ इनिशियली उन्होंने जो सा ना ऐलान कर दिया, कुछ ये कह रहे थे कि कुछ टाइम के बाद हम बताएंगे। लेकिन जितना बड़ा ग्रुप सामने आया और जिस तरीके से सामने आया और जो उनका बयानिया आप यानी कि जो उन्होंने आवाज निकाली है, वो बड़ी डेंजरस है। और दूसरी बात यह है कि जो आवाज निकाली है, क्या ग्राउंड के ऊपर कारकुनान ने उसको लब्बैक कहा है? तो ये है इंफॉर्मेशन एक्चुअली कि ग्राउंड के ऊपर लोगों ने भी ये बात कही है कि यार एक तो इमरान खान को जो गलत सा बात है, लेकिन सारे कह रहे हैं जाली पठान है, तो अच्छी बात नहीं है। लेकिन यह है कि जितना केपी का जो हल्का है वो ये कह रहा है कि यार ये समझ नहीं आ रही कि ये है किधर का। अयाशी यहाँ पे कूटी, यहाँ पे अच्छा खासा जो ना सूबाई निज़ाम को जो ना नुकसान पहुंचाया, और ठीक ठाक किस्म का जो ना इन्होंने फाइनेंशियल करप्शन किए हैं जो कि लोगों के सामने है। जो ट्रीज की बात करते हैं कि जी वो सुनामी ट्री और जो एक इनकलाब लेके आ रहे थे, तो लोग कहते हैं यार कहाँ है? जंगल के जंगल इन्होंने उजाड़ दिए हैं, और अगर कोई दरख्त लगाए भी हैं तो वो दरख्त लगाए हैं या वो पौधे लगाए हैं कि जो फिजिबल नहीं है। यहाँ पे उनकी कोई बहुत लॉन्ग लाइफ नहीं है। ये तो बहुत बड़ा अजाब है कि जो पाकिस्तान के अंदर मतलब पानी सक करते हैं, पानी कई गुना ज्यादा पी जाते हैं, और उन पौधों को लगाया है केपी के अंदर जिनकी वजह से फसलें खराब हो रही हैं और लोगों ने काटे हैं उनको। यानी कि अगर किसी जगह पे लगाए भी थे, शजरकारी की थी, तो लोगों ने काटे हैं कि यार ये तो मुज़िर हैं, ये तो दुनिया भर में बैन कर दिए गए, ये वो पौधे लगाए गए हैं। अच्छा, ये लोकल स्कैंडल्स हैं जिनको जो है ना बहुत ज्यादा जो है ना केपी के लोग इस बात के ऊपर शोर मचाते रहे। लेकिन हमारा मीडिया भी जो है ना वो बात वही करता है जो लाहौर की हो, कराची की हो या इस्लामाबाद की हो, वो इसके आगे जो है ना निकलना भी नहीं चाहता। तो अब वो चीजें जो है ना सामने आ रही हैं। जो लोकल लोग थे जो पीटीआई से ताल्लुक रखते थे, वो इस बात के ऊपर कोशिश करते थे कि ऐसा ना हो। इस तरह के बेशुमार स्कैंडल्स जो उनसे ना, अब वो आपस में बात चल रही है कि यार ये क्या हो रहा है, क्या हो गया है। तो क्या परवेज खटक को और दीगर पार्टियों को क्या पीटीआई के मुकाबले में कोई अहमियत होगी? तो ये बात आपको बताएं कि जैसे पंजाब के अंदर हम एक देखते हैं कि जिस वक्त में 2020, 21 और 22 तक जो है ना पीटीआई का सफाया हो गया था और कोई नाम लेने वाला नहीं था, कोई इलेक्शन में खड़े होने की दूर की बात है, कोई सामने आके यही नहीं कबूल करता था कि हम उसके नुमाइंदे हैं, घरों से गायब हो गए थे ये लोग। तो क्या ऐसी सूरत हाल केपी में भी हुई? केपी में दूसरा काम हुआ, उससे मुख्तलिफ हुआ। केपी में बतदरीज जो है ना वो कमी वाकया हुई, और ये जो केपी है इसका मिजाज कुछ ऐसा है कि ये हर नई पार्टी को चांस देता है, हर नए ग्रुप को चांस देता है। कोई मंशूर लेके आता है तो उसके ऊपर गौर करते हैं और ग्रुपों में जो है ना फैसला करते हैं। तो ये जो है ना हजारे की और इधर की, अगर आप पेशावर की साइड की कह लें, मर्दान यानी कि पश्तून बेल्ट को कह लें और हिंदको बेल्ट को कह लें, दोनों बेल्ट जो है ना वो चेंज को पसंद करती हैं। तो क्या इस दफा की कुछ सूरत हाल है? तो ये ऑलरेडी जो है ना ये तहिया कर बैठे थे कि अब जो है ना 2 दफा हमने पीटीआई को चांस दिया है। हालांकि पहली दफा चांस दिया था उसमें अक्सरियत नहीं थी, दूसरी दफा इन्होंने चांस नहीं दिया था, लेकिन रिला गिला ऐसा जबरदस्त था कि वो बेचारे कोई अपना फैसला ही ना कर सके। इतनी ज्यादा पोल्यूशन थी 2018 के इलेक्शन में। 2013 में जो है ना इन्होंने बहुत बड़ा चांस दिया था, अक्सरियत नहीं थी। मियां नवाज शरीफ अगर उस वक्त में राजी हो जाते तो मौलाना के साथ मिलकर बिल्कुल वाज़ेह अक्सरियत होती, और पीएमएलएन के पास तो इतनी सीटें थी कि जो आजाद थे तो वो मिलकर अक्सरियत, वाज़ेह अक्सरियत बन जाती। अब देखें अगली जो है ना जो स्ट्रेटेजी है जो कि अभी तक की नजर आ रही है, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जिस तरह की पॉलिटिक्स कर रहे हैं ना, सिर्फ मसला यह है कि वो मैदान में नहीं है इस वक्त में, दूर बैठ के मैसेजेस के ऊपर यानी कि पैगामात भेजते हैं कि तुम ये कर लो, ये कर लो। जैसे कि परवेज खटक साहब के बारे में मुसलसल जो ना सहाफी रिपोर्ट कर रहे थे और वो दुरुस्त कर रहे थे कि परवेज खटक साहब ख्वाहिश रखते थे कि मैं पीएमएल-एन के अंदर आ जाऊं। तो इधर अमीर मकान जिनसे थे उनको एतराज था बहुत, और पीएमएल-एन की अपनी स्ट्रेटेजी,
تو جب یہ بات طے ہوئی اور پنجاب کے اندر یہ بھی طے کر لیا گیا کہ ہم نے ہر سیٹ کے اوپر اپنا نمائندہ کھڑا کرنا ہے اور مقابلہ کرنا ہے، ہم نہیں چھوڑیں گے. اگر کوئی پارٹی یہ کہتی ہے تو وہ پہلے اپنی جگہ پہ جگہ دے گی. مثلاً مولانا ہے، وہ کے پی اور بلوچستان کو تو کہتے ہیں کہ میں نے یہاں پہ کسی سے کوئی بات نہیں کرنی، ہاں لینے کی بات کرنی ہے، دینے کی بات نہیں کرنی. بے شک پی ڈی ایم کے سربراہ ہیں. اسی طریقے سے پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ سندھ کے اندر نہ صرف ہم کسی کو پیر نہیں رکھنے دیں گے، ریزسٹ کریں گے، ہم بالکل جو ہے نا اس کو کفار والا اس کے ساتھ سلوک کریں گے. ٹھیک ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ پنجاب تو سب کا ہے، بڑا بھائی ہے، یہاں پر سب کا حق بنتا ہے، ہم گھسیں گے بھی یہاں پہ، ہمارے سے جو ہے نا سیٹ ایڈجسٹمنٹ بھی کرو، کائرہ صاحب کو بھی لے کے آؤ، اور جناب دیگر کچھ اور نام دیے ہوئے ہیں، پرویز اشرف صاحب کا نام دیا ہوا ہے کہ ان سب کو جو ہے نا ایڈجسٹ کرو. کوئی 10-12 سیٹیں ہیں ایم این ایز کی، باقی وہ کافی بڑی تعداد جو ہے ایم پی ایس کی بھی ہے، وہ بھی کہتے ہیں کہ ان کو بھی ایڈجسٹ کرو. پی ایم ایل این نے اس دفعہ یہ کہا ہے کہ جیسے کہ ایک معاملہ چل رہا تھا کہ اسمبلی کو جو ہے نا مارچ تک لے کے جانا ہے، مارچ اپریل کی باتیں آ رہی تھیں کہ مارچ تک لے کے جانا ہے، 1 سال کی ایکسٹینشن دے کے، اور مارچ اپریل کے اندر انتخابات کر دیں، یعنی کہ یہ جنوری میں آ کے اسمبلیاں توڑ دیں اور پھر یہ اپنا مارچ میں انتخابات ہو جائیں. تو اس چیز کو جو ہے نا پیپلز پارٹی نے بہت برے طریقے سے ڈیمیج کیا. انہوں نے کہا کہ نہیں، ہر کام وہ ہوگا جو ہمارے فائدے کا ہوگا، ہر کام، ہر سہولت وہ ہوگی جو ہم لیں گے، ہر فائدہ جو ہوگا وہ ہم لیں گے، اور ہر بوجھ جو انسان جو ہر بدنامگی ہے اور ہر ذمہ داری ہے وہ پی ایم ایل این سنبھالے گی. جب یہ چیز نہیں ہوئی تو اب جو انسان آ کے میاں نواز شریف نے آئی پی پی، یعنی کہ یہ جو ایک نئی پارٹی بنی ہے، اس کو جس طریقے سے فیسیلیٹیٹ کیا، ادھر خٹک صاحب کو کہا کہ جی بالکل آپ میدان میں آئیں، ہم آپ کو ایڈجسٹ نہیں کریں گے، لیکن آپ علیحدہ سے کھڑے ہوں، ہم آپ کو باقاعدہ ایک عزت دیں گے، ہم آپ کو ایک مقام دیں گے، آپ کے ساتھ مقابلہ کریں گے، لیکن آپ کو اس سلوک کا سامنا نہیں کرنے دیں گے جو کہ جس کے حقدار عمران خان اور اس کا وہ گروہ جس نے پاکستان پہ حملہ کر دیا، اس گروہ کے اندر ہم آپ کو نہیں رکھیں گے. اب پرویز خٹک صاحب آئے ہیں، کچھ دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ پرویز خٹک صاحب کے ساتھ پنجاب میں سے بھی کچھ لوگ ملیں گے، کچھ لوگ جو نا سندھ میں سے بھی ملیں گے، بلوچستان میں سے بھی ملیں گے. یہ جو تاثر دیا جا رہا ہے نا کہ یہ لوکل پارٹی ہے، یہ لوکل پارٹی نہیں، یہ تھوڑی سی بڑی ہوگی. اسی طریقے سے اگر آپ دیکھیں گے کہ آئی پی پی جو ہے نا، اس کے اندر بھی جو ابھی علیم خان اور جہانگیر ترین صاحب چل رہے ہیں، کافی سارے لوگ جو ان سے نا جن کو 15-20 کہہ رہے ہیں کہ جو پرویز خٹک صاحب کے ساتھ نہیں گئے، شاید کہ وہ لوگ جو نا اس طرف شفٹ ہو اور وہ اپنا ایک جو نا دھڑا بنا کے آئیں. ایک بات یاد رکھیے گا، یہ جو الیکشن کنٹیسٹ کرنے والے لوگ ہوتے ہیں نا، یہ صرف پارلیمنٹ میں جا کے انتخاب نہیں جیتتے، یہ کنٹیسٹ کر کے بھی انتخاب جیتتے ہیں. یہ بہت دور اندیشی کے ساتھ اپنا دھڑا بنا کے چلتے ہیں. سیاست ایک دن کا کھیل نہیں ہے یا ایک 5 سال کا کھیل نہیں ہے، یہ ایک مسلسل عمل ہوتا ہے. جو سیاستدان ہوتے ہیں، جو یہ کلٹ جو ان سے جو عمران خان کا ہے، یہ تو وارداتی ہیں، انہوں نے تو سارے وارداتی اکٹھے کیے جو اب باتیں کھل کے ہو رہی ہیں. یہ باتیں ہم بہت سالوں سے کر رہے ہیں، عمران خان نے اب کہنا شروع کی ہوئی ہیں اور ہم نے اس کو تسلیم کرنا شروع کیا ہوا ہے. تو پہلی آپ کہہ لیں کہ آئی پی پی سے اتنا بڑا فرق نہیں پڑتا، لیکن جیسے ہی یہ جو دوسرا گروپ شامل آیا ہے پرویز خٹک کا، پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین کا، اس کے بعد جو نا واضح طور پہ جو نا سہولیات وہ پی ٹی آئی کی ختم ہوئی ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جتنی بڑی واردات ہو، جتنی بڑی سہولت ہو، فرنٹ پہ اگر لڑنے والا کوئی بھی نہ ہو تو کوئی سہولت کام نہیں آ سکتی. اور اس وقت میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ بتا سکتا ہوں کہ یہ طے کر لیا گیا کہ انتخابات بالکل فری اینڈ فیئر ہوں گے. گروپس بنا دیں، سپورٹ کسی کو کر دیں، لیکن آپ جس کے اوپر سٹیمپ لگ رہی ہوگی اسی کا ووٹ نکل رہا ہوگا، اس کے اندر کوئی دو نمبری نہیں ہوگی. میکسیمم جو نا صاف شفاف انتخابات ہوں گے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.